डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम क्लास 4 के इंग्लिश का चैप्टर विद अ लिटिल बिट ऑफ लक पढ़ रहे हैं। तो कल तक हमने देखा कि जो है ये बहुत ही गरीब शख्स था। तो इसकी बीवी थी और 2 बच्चे थे, उनके लिए कपड़े बूट्स वगैरह लेने थे इन्हें, लेकिन इसके पास पैसे नहीं थे। तो ये हमेशा कहता था कि मेरा किस्मत साथ नहीं देता, अगर मेरी किस्मत होती थोड़ी सी भी तो मैं ये सब कुछ कर सकता था। तो इसी में उसने क्या किया, उसने रोड पे से एक नेकलेस उठाया और उसने सोचा कि अगर मैं पुलिस स्टेशन ले जाऊं तो शायद कोई इनाम मिल जाए, तो मेरी किस्मत बदल सकती है। तो आज हमें पढ़ना है कि इसने क्या नेकलेस पुलिस स्टेशन लिया, क्योंकि इसने अपने बेटे को पुलिस स्टेशन भेजा था। तो अब हम देखेंगे कि वहाँ पे पुलिस वालों ने क्या कहा इसे। तो जॉन रैन अलोंग टू द पुलिस स्टेशन। तो जो इसका बेटा है, क्योंकि जो ने अपने बेटे को ही कहा जॉन को कि आप इस नेकलेस को पुलिस स्टेशन ले जाओ, उन्हें बोलो कि मैंने ये रोड पे उठाया। ही न्यू मिस्टर पीटर्स द पुलिस इंस्पेक्टर। तो जो जॉन है वो वहाँ पे जानता था पुलिस इंस्पेक्टर को, जिसका नाम है मिस्टर पीटर्स। ही आस्क्ड हिम होपफुली, इज़ देयर अ रिवॉर्ड फॉर द फाइंडर। तो जॉन ने इस मिस्टर पीटर यानी कि इंस्पेक्टर को इसने पूछा कि क्या किसी शख्स ने अगर कोई चीज़ उठाया हो, क्या उसे कोई इनाम मिलता है। तो मिस्टर पीटर लाफ्ड। तो पीटर जो है, इंस्पेक्टर जो है, उसने क्या किया, ये लाफ्ड, हंसी आई उसको, हंसने लगा वो। वाई, उसने बोला क्यों, आप ऐसा क्यों पूछ रहे हो। दिस नेकलेस इज़ नॉट वर्थ मोर देन अ शिलिंग और 2। जो ये नेकलेस आप लाए हो, मेरे हिसाब से इसकी कीमत 1 या 2 रुपये से ज़्यादा नहीं होगी, 1 और 2 शिलिंग। तो ये नेकलेस जो है ये कीमती नेकलेस नहीं था, 1 या 2 रुपये इसकी कीमत थी, 1 या 2 शिलिंग। इट मस्ट बी मार्थाज। और जो ये नेकलेस है ये मार्था का है। द गर्ल इज़ वेरी फॉन्ड ऑफ इट। और जो वो लड़की है वही ये नेकलेस पहनती है, उसको बहुत शौक है इस नेकलेस का। हर मदर केम इन टू फाइंड आउट इफ़ एनीवन हैड ब्रॉट इट इन। उसकी माँ यहाँ पुलिस स्टेशन आई थी ये देखने के लिए कि क्या किसी ने ये नेकलेस यहाँ तो नहीं लाया है पुलिस स्टेशन में, तो शायद ये नेकलेस उन्हीं का होगा। देयर वोंट बी ए रिवॉर्ड, आई एम अफ्रेड। तो पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा इसलिए मुझे लगता है कि इस पे कोई इनाम नहीं होगा। तो जो जॉन है उसको लगा कि इनाम मिलेगा, लेकिन अब पुलिस वाले ने क्या कहा कि जो ये नेकलेस है इसकी कीमत 1 या 2 शिलिंग से ज़्यादा नहीं होगी। और ये मारा था वो एक लड़की है, वही नेकलेस में दिलचस्पी रखती है, वो पहनती है इनको, तो ये इसी का हो सकता है क्योंकि उसकी माँ यहाँ तक आई थी। तो मुझे नहीं लगता कि इस पे कोई इनाम होगा, तो मुझे डर है कि वो कोई इनाम नहीं देंगे आपको। ये कौन कहता है, पुलिस इंस्पेक्टर कहता है जॉन को। जॉन वेंट होम एंड गिव हिज फादर द न्यूज़। अब जॉन ने क्या किया, ये सीधे अपने घर गया और अपने बाप को ये सारी कहानी बताई कि पुलिस इंस्पेक्टर ने मुझे क्या कहा। दिस ओनली शोज दैट एन अनलकी फेलो आई एम, सेड जो। तो जॉन का जो फादर है जो, उसने क्या कहा, उसने कहा कि ये सब ज़ाहिर करता है कि मैं कितना बदकिस्मत हूँ, कोई किस्मत ही नहीं है मेरी। आज पहली बार मैंने नेकलेस उठाया तो उसमें भी कोई इनाम नहीं मिलेगा और उसकी कीमत भी जो है वो बहुत कम है, लिहाजा मैं बदकिस्मत इंसान हूँ।
کون کہتا ہے؟ جو کہتا ہے، جو کہ جان کا فادر ہے. The next morning Mr. Jones, Maratha's father, came to visit them. تو دوسرے دن کیا ہو گیا، جو اس لڑکی کا فادر تھا جس کا نام مسٹر جونز تھا، تو یہ اب ان کے گھر آیا، جو کہ گھر آیا. گڈ مارننگ، صبح سویرے ان کے گھر آیا تو گڈ مارننگ کہا، مارننگ وشز کی. ہی سیڈ ٹو جوز وائف، وہاں پہ جو کی وائف تھی، بیوی تھی. آئی کم ٹو تھینک یور ہسبینڈ فار ریٹرننگ مراتھاز نیکلیس. میں یہاں پہ آیا ہوں اس لیے کیونکہ آپ کے جو ہسبینڈ ہیں انہوں نے ہماری بیٹی کا نیکلیس واپس کیا، اس لیے میں اسے تھینکس کہنے کے لیے آیا ہوں، اس کا شکریہ کرنے آیا ہوں. تو آئی وانٹ ہیم ٹو ورک فار می ایز گارڈنر. اب میں چاہتا ہوں کہ جو آپ کا ہسبینڈ ہے، جو آپ کا یہ خامد ہے، یعنی کہ جو آپ کا پتی ہے، وہ کیا کرے، وہ میرے لیے ایز اے گارڈنر کام کرے. گارڈنر ہو گیا باغبان یا مالی بھی ہم اسے کہتے ہیں. تو جو ہمارے گھر میں گارڈنز ہے اس کو نظر رکھنی ہے، وہاں پہ کام کرنا ہے. تو ایز اے گارڈنر میں اسے رکھنا چاہتا ہوں آپ کے ہسبینڈ کو، ٹھیک ہے نا. آئی وانٹ این آنیسٹ فیلو. تو یہ جونز جو ہے یہ کہتا ہے کہ مجھے ایک ایماندار شخص کی ضرورت ہے. آنیسٹ یعنی کہ ایماندار جو ہو. مائی اولڈ گارڈنر واز ویری ڈس آنیسٹ. جو میرا پرانا گارڈنر تھا، جو مالی تھا میرے باغ میں وہاں پہ کام کرتا تھا، تو وہ ڈس آنیسٹ تھا، ٹھیک ہے نا. وہ ایماندار نہیں تھا، بے ایمان تھا وہ. پلیز آسک ہم ٹو کم اینڈ سی می. تو آپ اپنے ہسبینڈ سے کہنا کہ میرے گھر آئے اور مجھے ملے. جو وینٹ ٹو سی ہم دا نیکسٹ ڈے. تو جو ہی جو نے یہ سنا تو اس نے کیا کیا، وہ دوسرے دن صبح سویرے ہی جونز کے گھر گیا. ٹھیک ہے بچوں، تو کل ہم دیکھیں گے کہ کیا جونز نے جو کو اپنے گھر میں کام دیا، ایز اے گارڈنر رکھا اس نے کہ نہیں، یہ ہم کل دیکھیں گے. تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو ہے ایک اتنا آنیسٹ آدمی تھا، اس نے نیکلیس واپس کیا، تو اب اس کے بدلے میں اسے کیا ملا، اس کو جاب بھی مل گئی اس کے بدلے میں، ہے نا. اگر نقد انعام نہیں ملا لیکن جاب ملا اس کو، کیونکہ آلریڈی کہتا تھا کہ آئی نیڈ اے جاب، مجھے جاب کی ضرورت ہے. تو یہ سب اب کس کی وجہ سے ہوا، اس کی آنیسٹی کی وجہ سے، آنیسٹی کی وجہ سے ہو گیا. تو ہم کل آپ اس کے آگے پڑھیں گے. تھینک یو.